अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व आबाद रखे, जिंदगी में किसी का भी मोहताज ना करे। दोस्तों, ये कहानी हमें कराची से इमरान ने भेजी है। इस कहानी को शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हेडफोन लगाकर किसी अंधेरी जगह पर बैठ जाएं। कमरे की लाइट्स बंद कर दें, क्योंकि ये कहानी बहुत ही ज्यादा खौफनाक होने वाली है। मेरा नाम इमरान है और मैं कराची के इलाके औरंगी टाउन में रहता हूं। मैं एक आम सा इंसान हूं, न कोई बहुत बड़ा ख्वाब देखने वाला, न ही कोई खास दौलतमंद, बस एक मुतवस्सित तबके का फर्द जो दिन रात मेहनत करके जिंदगी के मामूलात पूरे कर रहा है। मेरी जिंदगी भी आम लोगों की तरह एक मखसूस दायरे में चल रही थी। सुबह उठना, दफ्तर जाना, वापसी पर थकन उतारने के लिए मां के पास बैठना और रात के वक्त बिस्तर पर लेटकर मोबाइल की स्क्रीन में दुनिया के बदलते रंग देखना। मैं एक प्राइवेट कंपनी में सेल्स का काम करता था। मेरा काम बहुत ज्यादा दिलचस्प नहीं था, लेकिन वक्त के साथ में इसका आदी हो गया था। बाज औकात मुझे दफ्तर में घंटों बैठना पड़ता और कभी कभार पूरे शहर में घूमना पड़ता। कराची एक मसरूफ शहर है। यहां की सड़कों पर रवां दवां जिंदगी किसी को सुकून लेने का मौका नहीं देती। मैं भी इसी हुजूम का एक हिस्सा था। दिन में काम करता और रात को चंद लम्हों के लिए अपने वजूद का एहसास पाता। हमारा घर एक आम सा मकान था, ना बहुत बड़ा और ना ही बहुत छोटा, मगर रहने के काबिल था। ये मकान हमें गैर मामूली तौर पर सस्ते दामों में मिला था, जिस पर मोहल्ले वालों ने भी हैरानी जाहिर की थी। कई लोगों ने हमें खबरदार भी किया कि इस मकान में पहले रहने वाले ज्यादा अरसा यहां टुक नहीं पाए, लेकिन हमने इस बात को ज्यादा संजीदा नहीं लिया। अपनी छत अपनी होती है और मां के लिए एक पुरसुकून जगह का इंतजाम करना मेरी अवलीन तरजीह थी। मोहल्ला काफी अच्छा था, लोग अपने अपने काम में मसरूफ रहते, न कोई ज्यादा मुदाखलत करता और न ही किसी को किसी से दुश्मनी थी। ये सब कुछ मेरे लिए काफी था। मैंने खुद को समझाया कि अब मुझे अपने माजी से निकलकर एक नई जिंदगी गुजारनी है, जहां मैं अपनी मां के साथ सुकून से रह सकूं। लेकिन मुझे क्या खबर थी कि यह सुकून ज्यादा देर नहीं चलने वाला। शुरू के चंद दिन तो सब कुछ ठीक लगा। मकान कुशादा था, हवादार था, अलिफ वर बज़ाहिर किसी भी तरह का मसला नहीं था। मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, मैंने कुछ अजीब चीजें महसूस करना शुरू कर दी। सबसे पहले मैंने ये महसूस किया कि जब भी मैं रात को घर आता तो मुझे ऐसा लगता जैसे कोई मेरे पीछे पीछे घर में दाखिल हो रहा हो। मैं पीछे मुड़कर देखता, लेकिन वहां कुछ भी नहीं होता। मैंने इसे वहम समझकर नजरअंदाज कर दिया, मगर यह एहसास दिन बदन बढ़ता जा रहा था। फिर एक दिन मेरी मां ने मुझसे पूछा, इमरान, रात को तुम कमरे में किसी से बात कर रहे थे? ये सुनकर मैं हैरान रह गया। मैंने कहा, नहीं उम्मी, मैं तो सो रहा था, मगर मुझे लग रहा था जैसे कोई सरगोशियां कर रहा हो। ये बात मेरे दिमाग में अटक गई, लेकिन मैंने फिर भी इसे ज्यादा अहमियत नहीं दी। शायद उम्मी को गलत फहमी हुई हो, शायद ये सब मेरा दिमागी खलल था। लेकिन ये तो महज शुरुआत थी। जैसे जैसे दिन गुजरते गए, वाकयात में शिद्दत आती गई। कभी मैं सोते हुए महसूस करता कि कोई मेरे बिस्तर के करीब खड़ा है, कभी रात को दरवाजे पर हल्की हल्की दस्तक सुनाई देती और कभी किसी के चलने की आवाज आती। मैं हर बार जाग कर देखता, मगर वहां कुछ भी नहीं होता था। एक रात जब मैं लेटा हुआ था, अचानक मेरी आंख खोल गई। मुझे लगा जैसे कोई मेरे कमरे में चल रहा है। मैंने फौरन मोबाइल की फ्लैश लाइट ऑन की, लेकिन कमरे में कुछ भी नजर नहीं आया। मैंने दिल को तसल्ली दी कि यह सब मेरा वहम है, मगर जैसे ही मैंने रोशनी बंद की, मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मेरे करीब खड़ा हुआ हो। मैंने हिम्मत करके दोबारा रोशनी जला दी, मगर वहां कोई नहीं था। यह सब कुछ मामूल बन चुका था और मैं हर रात यही कुछ झेल रहा था। जिंदगी मामूल के मुताबिक चल रही थी, मगर मैंने महसूस किया कि कुछ ना कुछ ऐसा जरूर था जो सही नहीं था। लेकिन चूंकि मैं हकीकत पसंद आदमी था,
اس لیے میں نے ہر غیر معمولی واقعے کو وہم سمجھ کر نظر انداز کرنے کی کوشش کی۔ میں نے سوچا کہ شاید میری ذہنی تھکن اور زیادہ کام کا دباؤ مجھے یہ سب محسوس کرا رہا ہے، مگر جو کچھ میں محسوس کر رہا تھا وہ صرف میرے دماغ کا خلل نہیں تھا، بلکہ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا وہ سب کچھ حقیقت میں ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ کراچی کی زندگی میں مصروفیت اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ انسان کو اپنے گھر کی چھوٹی موٹی باتوں کا خیال ہی نہیں رہتا، مگر جب انہی معمولی باتوں میں کچھ غیر معمولی ہونے لگے تو نظر انداز کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک دن میں دفتر سے آ کر اپنے کمرے میں گیا۔ مجھے جیسے ہی بستر پر بیٹھنے لگا محسوس ہوا کہ جیسے بیڈ پہلے سے کچھ گرم ہے، جیسے کوئی پہلے ہی وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اسے زیادہ اہمیت نہیں دی اور اپنے کام میں لگ گیا، مگر دل میں ایک عجیب سی بے چینی ضرور محسوس ہوئی۔ کچھ دنوں بعد میں نے محسوس کیا کہ میرے کپڑے اکثر اپنی جگہ سے ہل جاتے ہیں۔ میں عام طور پر اپنی قمیض اور پینٹ ایک مخصوص جگہ رکھتا تھا، مگر صبح اٹھنے پر وہ کسی اور جگہ پڑے ہوتے۔ کبھی جوتے ترتیب سے رکھے ہوتے، کبھی ایک جوتا کمرے کے دروازے کے پاس ملتا۔ میں نے سمجھا کہ شاید میں خود ہی لاپرواہ ہو گیا ہوں اور رات کو انہیں غلط جگہ رکھ دیتا ہوں، مگر میرے اندر کہیں نہ کہیں یہ سوال ضرور اٹھ رہا تھا کہ آخر یہ سب ہو کیا رہا ہے۔ گھر میں اکثر ایک عجیب بات ہوتی، کبھی کبھی کمرے کی روشنی خود ہی مدھم ہو جاتی، جیسے کوئی لائٹ کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کر رہا ہو۔ میں نے سوچا کہ شاید وائرنگ کا کوئی مسئلہ ہے، مگر یہ مسئلہ صرف میرے کمرے میں تھا، باقی پورے گھر کی روشنی بالکل ٹھیک رہتی۔ کئی بار ایسا ہوتا کہ میں رات کے وقت گھر کی تمام لائٹس بند کر کے سونے جاتا، مگر صبح اٹھتا تو دیکھتا کہ دروازے کے باہر کی لائٹ جل رہی ہے۔ میں نے سوچا کہ شاید ماں نے جلائی ہوگی، مگر جب میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ وہ تو رات کو میرے بعد سوتی ہے اور روشنی بند کر کے ہی سوتی ہے۔ ایک دن میں لیپ ٹاپ پر کام کر رہا تھا کہ اچانک لائٹ ایک دم دھیمی ہو گئی۔ جیسے جیسے میں نے اس طرف دھیان دیا وہ روشنی مزید کم ہوتی گئی، اور جب میں نے موبائل کی فلیش آن کی تو اچانک بلب دوبارہ تیز ہو گیا۔ یہ سب کچھ اتنا عجیب تھا کہ میں کچھ لمحوں کے لیے حیران رہ گیا۔ میں نے اپنی تسلی کے لیے سوئچ آف کر کے دوبارہ آن کیا، مگر سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا۔ میں ہمیشہ سکون سے سوتا تھا، مگر اس گھر میں آنے کے بعد میری نیند متاثر ہونے لگی۔ اکثر ایسا ہوتا کہ میں رات کو نیند میں چونک کر اٹھ جاتا، جیسے کسی نے مجھے جھنجھوڑ کر جگایا ہو، مگر کمرے میں کوئی نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی میں خواب میں دیکھتا کہ میں کسی ایسے کمرے میں ہوں جہاں مجھے کوئی دیکھ رہا ہے، مگر میں اسے دیکھ نہیں پا رہا۔ کبھی خواب میں لگتا کہ میں چلنے کی کوشش کر رہا ہوں، مگر میرے پیر زمین سے چپک گئے ہیں۔ ایسے خواب پہلے کبھی نہیں آئے تھے، مگر اس گھر میں آنے کے بعد یہ معمول بنتا جا رہا تھا۔ ایک دن میں دوپہر میں سو رہا تھا کہ اچانک مجھے لگا کہ جیسے کوئی میرے قریب بیٹھا ہو۔ میں نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، مگر جسم ہل نہیں رہا تھا۔ جیسے ہی میں نے پوری طاقت لگا کر خود کو ہلایا، میرا سانس پھول گیا اور دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یہ سب اتنا حقیقی محسوس ہوا کہ مجھے کچھ لمحے لگے خود کو نارمل کرنے میں۔ ایک دن ماں نے کہا، بیٹا رات کو تمہارے کمرے سے کچھ سرگوشیوں کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے سمجھا کہ شاید تم کسی سے فون پر بات کر رہے ہو، مگر جب میں نے دروازہ کھول کر دیکھا تو تم گہری نیند میں تھی۔ یہ سن کر میرے جسم میں جھرجھری دوڑ گئی۔ میں نے ماں کو تسلی دی کہ شاید انہیں غلط فہمی ہوئی ہو، مگر اندر ہی اندر میں خود بھی ڈرنے لگا تھا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا کہ کوئی مجھے دیکھ رہا ہے، میں کسی اور طرف متوجہ ہوتا، مگر جیسے ہی موڑ کر دیکھتا تو وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کئی بار میں نے محسوس کیا کہ میرے پیچھے کوئی آہستہ سے سانس لے رہا ہے، مگر جب میں موڑ کر دیکھتا تو خالی دیوار کے سوا کچھ نہیں ہوتا تھا۔ یہ سب کچھ رفتہ رفتہ میری زندگی کا حصہ بننے لگا۔ میں نے خود کو سمجھایا کہ شاید یہ سب میرا ذہنی وہم ہے، مگر حقیقت میں اندر ہی اندر میں جانتا تھا کہ کچھ تو ہے جو میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ زندگی جیسے ایک عجیب موڑ پر آ چکی تھی۔ میں نے اپنی عقل کو یہی سمجھایا تھا کہ شاید یہ سب میرا وہم ہے، مگر کچھ باتیں ایسی ہونے لگی تھیں
जिन्हें नजर अंदाज करना नामुमकिन होता जा रहा था। मेरे मामूलात में भी फर्क आने लगा था। पहले मैं देर रात तक मोबाइल या लैपटॉप चलाता रहता था, मगर अब जैसे ही रात होती मेरे अंदर एक बेचैनी सी महसूस होने लगती। यूं लगता जैसे मेरे कमरे में कोई और भी मौजूद है, कोई जो रोशनी बंद होने का इंतजार कर रहा हो। एक रात में हस्ब मामूल दफ्तर से लौटा। माँ अपने कमरे में सो रही थी और मैं भी थका हुआ था। मैंने सोचा कि जल्दी सो जाऊंगा ताकि सुबह ताज़ा दम होकर जाग सकूं। जैसे ही मैंने रोशनी बंद की, कमरा एकदम खौफनाक हद तक खामोश हो गया। यह खामोशी अजीब थी, जैसे मैं किसी गहरे कुनवे में हूं जहां कोई भी आवाज सुनाई नहीं दे रही। फिर अचानक मुझे अपने बिस्तर के करीब हल्की सी सरगोशी सुनाई दी, जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता मेरे कानों के करीब कुछ कह रहा हो। मेरे पूरे जिस्म में झुरझुरी दौड़ गई। मैंने फौरन लाइट ऑन की, मगर कमरा खाली था। मैंने सोचा कि शायद ये मेरा वहम होगा, शायद मैं ज्यादा थक गया था। मैंने पानी पिया, चेहरा धोया और दोबारा लेट गया। जैसे ही मैंने आंखें बंद की, फिर वही सरगोशी सुनाई दी, मगर इस बार आवाज पहले से ज्यादा वाज़ेह थी। मैंने आंखें खोली, मगर अब मेरे जिस्म में हरकत नहीं थी। यूं लगा जैसे मैं मफलूज हो चुका हूं। मैंने अपनी पूरी ताकत लगाकर खुद को हिलाने की कोशिश की, मगर मैं बिस्तर पर जमा रहा। मेरी आंखें खिली थीं, मगर मेरी नजरें बिस्तर के कोने पर जाकर ठहर गईं। वहां एक सियाह साया खड़ा था, खामोशी से मेरी तरफ देख रहा था। मेरी आंखों के सामने वो साया आहिस्ता आहिस्ता वाज़ेह होने लगा। मैं इसकी शक्ल नहीं देख सकता था, मगर मैं महसूस कर सकता था कि वो मुझे घोर रहा है। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा और मेरी सांसें बेतरतीब हो गईं। अचानक वो साया हरकत में आया। इसने आहिस्ता आहिस्ता अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया। मैं चीखना चाहता था, मगर मेरे लब सनल चुके थे। जैसे ही इसका हाथ मेरे चेहरे के करीब आया, अचानक मेरी हरकत वापस आ गई और मैं एक झटके से उठ बैठा। पूरे कमरे में एकदम सन्नाटा था। मैंने जल्दी से लाइट ऑन की और हर तरफ नजरें दौड़ाईं। वहां कुछ भी नहीं था, मगर कमरे में एक अजीब सी ठंडक फैली हुई थी, ऐसी ठंडक जो हड्डियों में उतर जाए। मेरा दिल चाहा कि फौरन मां के कमरे में जाकर उनके पास बैठ जाऊं, मगर मैंने खुद को रोका। मैं नहीं चाहता था कि वो मेरी परेशानी को भांप ले, मगर अंदर ही अंदर में जान चुका था कि कुछ ऐसा है जो अब मुझसे छप नहीं सकता। मैंने अपने आप को तसल्ली दी कि शायद ये सब मेरा वहम था, मगर जैसे ही मैं दोबारा बिस्तर पर लेटा, दरवाजे पर एक हल्की सी दस्तक हुई। ये आवाज इतनी धीमी थी कि मैं पहले तो ये समझा कि शायद मेरे कान बज रहे हैं, मगर फिर वही आवाज दोबारा आई। मैंने दरवाजे की तरफ देखा। दरवाजा मुकम्मल बंद था, मगर जैसे ही मैंने उठकर कदम बढ़ाया, वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ही खिलने लगा। मेरे पूरे बदन में कपकपी दौड़ गई। मैंने लाइट की रोशनी दरवाजे पर डाली, मगर वहां कुछ नहीं था। बाहर गहरा अंधेरा था, ऐसा अंधेरा जैसे किसी ने रोशनी को निगल लिया हो। मैंने जल्दी से दरवाजा बंद कर दिया और कुंडी लगा दी, मगर जैसे ही मैं पलटा, मुझे लगा कि मेरे कमरे में कोई और भी मौजूद है। मैंने आहिस्ता आहिस्ता नजरें ऊपर उठाईं और फिर वो मंजर देखा जिसे देखकर मेरी रूह कांप गई। मेरे बेड के कोने पर एक सियाह साया बैठा था। इसका चेहरा नजर नहीं आ रहा था, मगर मैं साफ महसूस कर सकता था कि वो मुझे देख रहा है। मेरे अंदर इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि मैं चीख सकूं। मेरी जबान जैसे बंद हो चुकी थी। वो साया बेड के कोने पर बैठा हुआ था और मैं बेबस इसे देख रहा था। मेरा दिमाग सुन्न होने लगा, सांसें बेतरतीब हो गईं और मुझे लगा कि शायद मैं बेहोश हो जाऊंगा। मगर फिर अचानक वो साया उठने लगा, आहिस्ता आहिस्ता, जैसे किसी ने वक्त को सुस्त कर दिया हो। वो मुझ पर झुकने लगा और जैसे ही वो करीब आया, मैंने एक झटके से लाइट ऑन कर दी। रोशनी होते ही वो साया गायब हो गया, मगर मेरे दिल की धड़कन इतनी तेज हो चुकी थी कि मुझे लग रहा था कि सीना फाड़कर बाहर निकल आएगी। मैंने फौरन कमरे का दरवाजा खोला और सीधा मां के कमरे में जाकर उनके पास बैठ गया। मां नींद में थी, मगर मैंने उनके हाथों को मजबूती से थाम लिया। मैं नहीं जानता था
کہ وہ سایہ دوبارہ آئے گا نہیں، مگر اس وقت مجھے یہی لگا کہ روشنی ہی میری آخری امید ہے۔ صبح ہوئی تو میں نے فوراً ایک اور گھر ڈھونڈنے کا فیصلہ کر لیا۔ میں نے اپنے ایک دوست کو فون کیا جو پراپرٹی کا کام کرتا تھا اور اسے ساری صورتحال بتائی۔ وہ حیران تو ہوا مگر اس نے مجھ سے کہا کہ میں جلدی گھر خالی کر دوں۔ میں نے ماں کو بھی یہ سب نہیں بتایا، بس اتنا کہا کہ ہمیں یہاں سے جانا ہوگا۔ رات کا وقت قریب آ رہا تھا اور میں بے حد بے چین ہو رہا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے جیسے اندھیرا بڑھ رہا ہے وہ سایہ بھی قریب آ رہا ہے۔ میں نے فیصلہ کیا کہ آج رات جاگ کر گزاروں گا۔ میں نے کمرے میں تمام لائٹس جلائے رکھی، ٹی وی بھی آن رکھا تاکہ کوئی خاموشی نہ ہو۔ مگر جیسے ہی رات کے 12 بجے سب کچھ ایک دم بدلنے لگا۔ پہلے ٹی وی کی آواز خود بخود کم ہونے لگی، پھر روشنی مدھم پڑنے لگی جیسے کوئی اس کی توانائی چوس رہا ہو۔ اچانک ٹی وی بند ہو گیا اور پورا کمرہ ایک بار پھر اندھیرے میں ڈوب گیا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں نے موبائل کی فلیش آن کی مگر روشنی ویسی نہیں تھی جیسے ہونی چاہیے تھی۔ اس میں بھی کوئی عجیب سا بھوراپن تھا، جیسے یہ بھی مخلوق کے قابو میں آ رہی ہو۔ اور پھر ایک بار پھر وہی سرگوشی سنائی دی۔ اس بار یہ آواز کمرے کے ہر کونے سے آ رہی تھی، جیسے کئی لوگ بیک وقت سرگوشیاں کر رہے ہوں۔ میں نے تیزی سے دروازہ کھول کر باہر نکلنا چاہا مگر دروازہ جیسے کسی نے باہر سے پکڑ لیا تھا۔ میں نے پوری طاقت لگا کر کھینچنے کی کوشش کی مگر وہ نہیں کھلا۔ اچانک میرے پیچھے کھڑکی کے شیشے پر کسی نے زور سے دستک دی۔ میرا سانس رکنے لگا۔ میں جانتا تھا کہ اگر میں نے پیچھے موڑ کر دیکھا تو شاید وہی سایہ مجھے پھر نظر آ جائے گا، لیکن میں نے ہمت کر کے ایک نظر پیچھے ڈالی اور جو کچھ میں نے دیکھا اس نے میری روح تک ہلا دی۔ کھڑکی کے شیشے پر ایک کالا ہاتھ جما ہوا تھا، جیسے کوئی باہر سے اندر آنے کی کوشش کر رہا ہو۔ وہ ہاتھ آہستہ آہستہ شیشے پر رگڑ کھا رہا تھا، جیسے کسی قیدی کو باہر نکلنے کا راستہ نہ مل رہا ہو۔ اور پھر اچانک پورے کمرے میں ایک زوردار خوفناک چیخ گونجی۔ یہ چیخ اتنی خوفناک تھی کہ میرے کان بند ہو گئے، دماغ بھگ سے اڑ گیا اور میرے قدم خود بخود دروازے کی طرف بھاگنے لگے۔ میں نے پوری طاقت لگا کر دروازہ کھولا اور باہر کی طرف دوڑ لگا دی۔ میں اس رات اپنے ایک دوست کے گھر رک گیا۔ اگلے ہی دن میں نے وہ مکان چھوڑ دیا۔ میں نے ماں کو بتایا کہ مکان کا ماحول اچھا نہیں اور ہم کسی دوسری جگہ منتقل ہو گئے۔ میں نے اس واقعے کے بعد کبھی وہ جگہ دوبارہ نہیں دیکھی اور نہ ہی دیکھنے کی ہمت کی۔ کئی سال گزر چکے ہیں مگر آج بھی جب میں روشنی بند کرتا ہوں مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کوئی میرے قریب کھڑا ہے، میرے ہر قدم کو دیکھ رہا ہے اور انتظار کر رہا ہے کہ کب میں پھر سے اندھیرے میں چلا جاؤں، کیونکہ کچھ چیزیں روشنی میں نہیں بلکہ اندھیرے میں زندہ رہتی ہے۔